मुफस्सरीन बयान फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को मौसूल के इलाके में निनवा वालों की तरफ मबऊस फरमाया था। आपने उन्हें अल्लाह की तरफ बुलाया, उन्होंने आपकी तकजीब की और कुफ्र इनात पर अड़े रहे। जब इसी तरह एक तवील मुद्दत गुजर गई तो यूनुस अलैहिस्सलाम बस्ती से निकल गए और लोगों को फरमा गए कि 3 दिन के बाद उन पर अजाब आ जाएगा। इससे मनकूल है कि जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम बाहर तशरीफ़ ले गए तो कौम को यकीन हो गया कि अब अजाब ज़रूर नाजिल होगा। उस वक्त अल्लाह ताला ने उनके दिलों में तौबा की तरफ तवज्जो पैदा फरमा दी। उन्हें अपने नबी के साथ बदसलूकी पर नदामत महसूस हुई, चुनांचे उन्होंने फटे पुराने कपड़े पहन लिए, जानवरों के बच्चों को उनकी माँओं से अलग कर दिया। फिर वो रो रो कर आजिज़ी के साथ अल्लाह से दुआ मांगने लगे। मर्द भी रोते थे, औरतें भी, बच्चे भी रोते थे और माएँ भी। ऊँट भी बिलबिलाते थे, उनके बच्चे भी, गाय भी, बछड़े भी, बकरियां भी मनमनाती थीं और मेमने भी। ये बहुत रकत आमेज मंजर था। चुनांचे अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत और रहमत से उन पर से वो अजाब टाल दिया जो उनके सरों पर मंडला रहा था। यानी गुज़िश्ता क़ौम में कोई ऐसी बस्ती क्यों न पाई गई जो पूरी की पूरी ईमान ले आती। मालूम हुआ कि ऐसा नहीं हुआ, बल्कि ऐसे हुआ जैसे अल्लाह ताला ने फरमाया, और हमने किसी बस्ती में कोई डराने वाला नहीं भेजा मगर वहाँ के खुशहाल लोगों ने कहा, हर जो चीज़ तुम देकर भेजे गए हो हम उसके कायल नहीं। फिर कोई बस्ती ऐसी क्यों नहीं हुई कि ईमान लाती तो उसे उसका ईमान नफ़ा देता, सिवाय यूनुस की कौम के। जब वो ईमान ले आई तो हमने रिसवाई के अजाब की दिनवी ज़िंदगी में उन पर से टाल दिया और उनको एक ख़ास वक्त तक के लिए ज़िंदगी से फ़ायदा उठाने का मौका दिया और वो सब के सब ईमान ले आए। मुफस्सरीन का इस बारे में इख्तिलाफ है कि उनके इस ईमान से उन्हें आखिरत में फ़ायदा होगा या नहीं, और जिस तरह दुनिया के अजाब से छूट गए आखिरत के अजाब से भी बच जाएंगे या नहीं। कुरान मजीद के ज़ाहिरी अल्फाज से मालूम होता है कि इस ईमान से उन्हें आखिरत में भी फ़ायदा होगा, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया लम्मा आमनू, जब वो ईमान ले आए और फरमाया अर्सलनाहु इला मिअति अल्फिन औ यज़ीदून फ़आमनू फ़मत्तअनाहुम इला हीन, और हमने उसे 1 लाख या उससे भी ज़्यादा आदमियों की तरफ भेजा, बस वो ईमान ले आए, लिहाजा हमने उन्हें एक ज़माना तक फ़ायदे दिए। इस दूनी फ़ायदे से ये लाजिम नहीं आता कि आखिरी अजाब से निजात हासिल न हो। इस कौम की तादाद 1 लाख तो यकीनन थी, उससे ज़्यादा कितनी तादाद थी उसके बारे में उलमा के मुखातिब अक़वाल हैं। बहरहाल जब यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम की वजह से दिल बर्दश्ता होकर रवाना हो गए तो समंदर में सफ़र करने के लिए किश्ती में सवार हुए। किश्ती लहरों में डगमगाने और हिचकिचाहट खाने लगी और करीब था कि डूब जाते। चुनांचे मुसाफिरों ने मशवरे ये तय किया कि कुरा अंदाजी करें और जिसके नाम का कुरा निकले उसे किश्ती से समंदर में फेंक कर बोझ कम करें। जब उन्होंने कुरा डाला तो कुरा में अल्लाह के नबी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकला। लोग यूनुस अलैहिस्सलाम के जाहिद तो तक़वा से वाकिफ़ थे, उन्होंने आपको दरिया में फेंकना पसंद नहीं किया। उन्होंने 2 बार कुरा डाला तो फिर आपका नाम निकल आया। आपने छलांग लगाने का इरादा किया तो दूसरे मुसाफिरों ने फिर आपको मना कर दिया। उन्होंने 3री बार कुरा डाला तब भी आपका नाम निकला, क्योंकि अल्लाह ताला की ख़ास मसीहत यही थी। और बिलाशुबा यूनुस नबियों में से थे। जब वो भाग कर भरी किश्ती में पहुँचे और फिर कुरा अंदाजी हुई तो ये मगलूब हो गए, सिवा उन्हें मछली ने निगल लिया और वो खुद अपने आप को मलामत करने लग गए। जब कुरा में आपका नाम निकला तो आपको समंदर में फेंक दिया गया। अल्लाह ताला ने बहरिया रूम की एक बड़ी मछली भेज दी, वो आपको निगल गई। अल्लाह ताला ने उसे हुक्म दिया कि वो आपका गोश्त न खाए और हड्डी न तोड़े, क्योंकि आप अलैहिस्सलाम उस मछली का रिज़्क़ नहीं थे। उसने आपको लेकर तमाम समंदरों का चक्कर लगाया। बाद उलमा ने बयान फरमाया कि उस मछली को उससे बड़ी मछली ने निगल लिया। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की मछली के पेट से पुकार, जब आप मछली के पेट में पहुंच गए तो आपने सोचा कि आप फूत हो गए हैं, लेकिन आपने अपने एजा को हरकत दी तो एजा ने हरकत की, तब आपको मालूम हुआ कि आप अभी जिंदा हैं। चुनांचे अल्लाह के लिए सिजदा में गिर गए और फरमाया, या रब, मैंने ऐसी जगह को
تیرے لیے مسجد بنایا ہے کہ اس طرح کے مقام پر کسی نے تیری عبادت نہیں کی۔ مقصود کلام یہ ہے کہ مچھلی آپ کو لے کر گہری سمندروں میں گھومنے لگی۔ آپ نے مچھلیوں کو رحمان کی تسبیح کرتے سنا اور ککریوں سے اللہ کا تسبیح سنی۔ اس مقام پر آپ نے زبان حال سے اور زبان مقال سے فرمایا جیسے اللہ جل جلال نے بیان فرمایا ہے، جو پوشیدہ چیزوں سے باخبر، مصائب سے نجات دینے والا ہے۔ وہ ہلکی سے ہلکی آواز سنتا ہے اور بڑی سے بڑی دعا قبول کرتا ہے۔ اور مچھلی والے کو یاد کر جب وہ اپنی قوم سے ناراض ہو کر غصے کی حالت میں چل دی اور خیال کیا کہ ہم اس پر قابو نہیں پا سکیں گے، آخر اندھیرے میں اللہ کو پکارنے لگے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں قصوردار ہوں۔ تو ہم نے ان کی دعا قبول کر لی اور ان کو غم سے نجات بخشی، اور ایمان والوں کو ہم اسی طرح نجات دیا کرتے ہیں۔ اس نے خیال کیا کہ ہم اس پر قابو نہیں پا سکیں گے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے گمان کیا کہ اللہ پر تنگی اور سختی نہیں کرے گا۔ بالا آخر وہ اندھیروں کے اندر سے پکار اٹھا۔ میں اندھیروں سے مراد مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، سمندر کا اندھیرا، رات کا اندھیرا۔ ایک قول یہ کہ اس مچھلی کو ایک اور مچھلی نے نگل لیا تھا، اس لیے دو مچھلیوں کا اندھیرا اور سمندر کا اندھیرا مراد ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ، پھر اگر وہ اللہ کی پاکیزگی بیان نہ کرتے تو اسی روز تک اسی کے پیٹ میں رہتے جبکہ لوگوں کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا۔ کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ وہاں اللہ کی تسبیح نہ کہتے اور اللہ کے سامنے عاجزی نہ کرتے، توبہ نہ کرتے تو قیامت تک وہیں رہتے اور قیامت کو مچھلی کے پیٹ سے زندہ ہو کر نکلتے۔ دوسرا مطلب یہ بیان کیا گیا ہے کہ اگر وہ مچھلی کے پیٹ میں جانے سے پہلے اللہ کی تسبیح کرنے والے یعنی اللہ کی اطاعت کرنے والے، نماز پڑھنے والے اور ذکر الہی کرنے والے نہ ہوتے تو نجات نہ پاتے۔ اس کی تائید حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے مروی حدیث بھی ہوتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لڑکے، میں تجھے کچھ باتیں سکھاتا ہوں، اللہ کا خیال رکھ، اسے یاد رکھ، اس کے احکام کا خیال رکھ، اللہ تیرا خیال رکھے گا۔ اللہ کا خیال رکھ تو اسے اپنے سامنے پائے گا۔ راحت کے وقت اللہ کے ہاں معروف ہو یعنی اس سے تعلق جوڑ کر رکھو، وہ مشکل کے وقت تجھے پہچانے گا۔ امام بن ابی حاتم نے اپنی تفسیر میں بیان کیا ہے کہ یونس کو مچھلی کے پیٹ میں ان الفاظ کے ساتھ دعا کرنے کا خیال آیا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اے اللہ، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں قصوردار ہوں۔ یہ دعا عرش کے نیچے جا پہنچی تو فرشتوں نے کہا، یا رب، ایک کمزور سی جانی پہچانی آواز کسی اجنبی مقام سے آ رہی ہے۔ فرمایا، تم نے پہچانا نہیں؟ بولے، نہیں۔ اے رب، وہ کون ہے؟ فرمایا، میرا بندہ یونس۔ فرشتوں نے کہا، تیرا بندہ یونس جس کے مقبول عمل اور مقبول دعائیں آسمانوں پر آتی رہتی ہیں؟ یا اللہ، وہ راحت کے ایام میں نیکی کرتا تھا، کیا تو اس پر رحم کر کے مصیبت سے نجات نہیں دے گا؟ اللہ نے فرمایا، کیوں نہیں؟ پھر مچھلی کو حکم دیا تو اس نے آپ کو چٹیل میدان میں پھینک دیا۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ کدو اگانے میں بہت سی حکمتیں تھیں۔ اس کے پتے انتہائی ملائم، تعداد میں زیادہ اور سایہ مہیا کرنے والے ہوتے ہیں، مکھی اس کے قریب نہیں آتی، اس کا پھل شروع سے آخر تک کھایا جاتا ہے، اس کے چھلکے بیج سے بھی فائدہ اٹھایا جاتا ہے، یہ دماغ کو قوت دیتا ہے اور بہت سے فوائد کا حامل ہے۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے یہ جنگلی ہرنی صبح شام آ کر آپ کو دودھ پلاتی تھی، یہ آپ پر اللہ کی رحمت اور اس کا احسان تھا، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، پھر ہم نے ان کی دعا قبول کر لی اور ان کو غم سے نجات بخشی، اور ایمان والوں کو ہم اسی طرح نجات دیا کرتے ہیں، یعنی ہم سے جو کوئی دعا کرے اور ہماری پناہ کا طالب ہو، ہم اس کے ساتھ اسی طرح احسان کرتے ہیں۔ الفاظ میں کہیں غلطی ہو تو معاف کیجیے گا اور پلیز سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔